अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, एहसास, खुलूस, सादगी यह भी अल्लाह पाक की तरफ से नेमत है। अगर दिल का सुकून चाहते हो तो दिल को हसद से पाक रखो, शख्सियत बनकर जियो, शख्स बनकर नहीं, क्योंकि शख्स तो खाक हो जाते हैं लेकिन शख्सियत जिंदा रहती है। दुआ की कबूलियत आवाज की बुलंदी नहीं बल्कि दिल की तलब का तकाजा करती है, क्योंकि दुआ सिर्फ अल्फाज का मजमुआ नहीं बल्कि रूह की तलब और कैफियत का नाम है। मुश्किलें हल हो जाया करती हैं, दर्द खत्म हो जाता है, हमारी सुन ली जाती है, सुकून दे दिया जाता है, रंजिशें मिट जाती हैं एक खास वक्त पर। हाँ, जब वो अल्लाह पाक चाहे। इंसान का सबसे बेहतरीन दोस्त अल्लाह पाक है, जो बहुत जल्दी मान जाता है। यकीन और सच्चे दिल से उसे पुकारने पर कभी अपने दर से मायूस नहीं लौटाता। जिंदगी के हसीन लम्हात वापस नहीं आते, लेकिन अच्छे लोगों से ताल्लुकात और उनसे वाबस्ता अच्छी यादें हमेशा दिलों में जिंदा रहती हैं। किसी की दुआओं में रहना भी एक बहुत बड़ा रिस्क है कि दुआओं में आपका नाम आपकी गैर मौजूदगी में लिया जाए, जबकि आपने ना उनसे दरख्वास्त की है और ना ही आपको इस बात का इल्म हो। अच्छे लोग अच्छी नीयत रखते हैं, जिसकी वजह से अल्लाह पाक उनके तमाम काम को सवार देता है, और जिस काम को अल्लाह पाक सवार दे तो कोई मखलूक उसे बिगाड़ नहीं सकती। जिंदगी में अच्छे अल्फाज इस्तेमाल किया करें, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी, क्योंकि जो भी हम बोलते हैं वो बातें आहिस्ता आहिस्ता हमारी जिंदगी में दाखिल होकर पूरी होने लगती हैं। अगर तुम जिंदगी के रास्ते पर कांटे छोड़ते जाओगे तो तुम्हारे पीछे आने वाली तुम्हारी नस्लें उस रास्ते पर लहूलुहान हो जाएंगे। कामयाबी बाजारों में नहीं बिकती बल्कि इंसान अपने अपने अज़म और हौसले और लगन से हासिल करता है। जब मामला अल्लाह पाक के सुपुर्द कर दिया करो तो मामले और अल्लाह पाक के दरमियान से निकल जाया करो। लोग हसद आपसे नहीं बल्कि आपकी जिंदगी में मौजूद सुकून, खुशियों और बेशुमार नेमतों से करते हैं। खामोश रहना, बर्दाश्त करना और दरगुजार करना सीखना दुनिया का सबसे बड़ा हुनर है, जो सभी नहीं सीख सकते। पूछा गया सब्र जमील क्या है, तो जवाब आया जब तुम आजमाए जा रहे हो और तुम्हारा दिल कह रहा हो अल्हम्दुलिल्लाह। अगर कोई चीज तकदीर में नहीं भी लिखी तो फिर भी दुआ जरूर करना चाहिए, क्योंकि तकदीर के सामने हम बेबस हैं, तकदीर लिखने वाला तो बेबस नहीं है। कितना खूबसूरत एहसास है कि जब हम अल्लाह पाक से अपने दिल की बात कहते हैं, हालांकि वो पहले से वाकिफ होता है मगर फिर भी हमें सुनना चाहता है। दुआ अपने लिए मांगना इबादत है और दूसरों के लिए मांगना खिदमत है। इबादत से जन्नत मिलती है और खिदमत से अल्लाह पाक। दौलत की ताकत का और जिस्म की ताकत का कभी मान न करना, रब जो चाहे वो कर सकता है। गम की जिंदगी में सबसे बड़ी अहमियत यह है कि गम दिल को बहुत नरम कर देता है। अगर गम ना होते तो इंसान पत्थर ही रहता। जो जात रात को दरख्तों पर बैठे परिंदों को नींद में गिरने नहीं देती, वो जात इंसान को कैसे व्याजगार छोड़ सकती है। दुआओं में तासीर आपकी तरफ से आती है और ताकि आपकी बेहतरी के लिए होती है। रिश्ता कोई भी हो, खूबियों और खामियों समेत बर्दाश्त करके निभाया जाता है। फासलों से कोई फर्क नहीं पड़ता। कुछ लोग दिल की धड़कन की तरह होती हैं, जो हमेशा साथ रहते हैं। खुशियां बांटने की कोशिश किया करो, नफरतें तो वैसे ही उरूज पर हैं। इज्जत उतनी ही दो जितने की कोई काबिल हो। अगर उससे ज्यादा दोगे तो अपनी इज्जत खो दोगे। जब अपनी अहमियत जुबान से बतानी पड़ जाए तो समझ लें कि अब आपकी कोई अहमियत नहीं रही। कुछ लोग अपने आप को इंसान नहीं फरिश्ता समझते हैं, उनके काम भी फरिश्तों जैसे हैं, यानी दूसरों के गुनाहों और बुराइयों का हिसाब रखना। हर शख्स को आप राजी नहीं कर सकते, एक काम चमचे और मुनाफिक लोग ही कर सकते हैं। वजमीर, सच्चे और बाउसूल लोगों से अक्सर लोग नाराज और नाखुश होते हैं। या अल्लाह पाक, मैं खुश हूँ तेरी रजा पर, तेरे फैसलों पर, जो तू चाहे वही अता कर देगा, मगर मुझे सब्र दे, हिम्मत दे, हौसले दे, बुलंद रख, मुझे कमजोर न कर, मुझे बख्श दे। खामोशी एक अजीब नेमत है, खास तौर पर उस वक्त जब इख्तिलाफात ज्यादा हो, आवाजें बुलंद हो, इल्म की कमी हो और दलील की कोई औकात ना हो। कभी भी लोगों की बातों से परेशान मत होना, क्योंकि आपने अपना हिसाब अपने रब को देना है, उन लोगों को नहीं। तुम दुनिया में हर शख्स से जीत सकते हो मगर उससे कभी नहीं जीत सकते जो तुम्हारे लिए जानबूझकर हार जाए। पर भरोसा करो तो आखिरी हद तक करो, आखिर में या तो अच्छा सबक मिलेगा या फिर अच्छा दोस्त। आपको जिस शख्स से मोहब्बत हो जाए उसकी आखिरत के बारे में सोचा करो कि उसको कैसे बेहतर बनाया जाए। यह तुम्हारी मोहब्बत की सबसे बड़ी दलील है। पूरी कायनात में कोई किसी का इंतजार नहीं करता जितना अल्लाह पाक अपने बंदे की तौबा करता है। बहुत सी बातों का जवाब सिर्फ खामोशी के साथ देना बेहतर होता है। रोता वही इंसान है जिसने रिश्ता दिल से निभाया हो, वरना मतलब का रिश्ता रखने वालों की आंखों में न शर्म होती है न पानी। जो शख्स मौत का मुंतजिर है वो तेजी से नेकियों की तरफ दौड़ता है,
जब कोई परेशानी ना हल हो रही हो और ना ही खत्म हो रही हो तो आप दरूद शरीफ की कसरत कर ले, मुश्किल खत्म हो जाएगी, मेहनत का फल और मसले का हल देगा। यह मत सोचो कब देगा, लेकिन जब देगा बेहिसाब देगा। अगर रिज्क अकल और दानिश से मिलता है तो जानवर और बेवकूफ जिंदा ही ना रहते। जो इंसान हर तरह के लोगों की राय को कबूल करता है उसे गलती और झूठ की जाल की समझ होती है। जब दुआ करते वक्त तुम्हारी आंखों से आंसू निकलने लगे तो समझ जाना तुम्हारी दुआ बारगाह इलाही में कबूल हो चुकी है। अक्लमंद अपने आप को पस्त करके बुलंदी हासिल करता है और नादान अपने आप को बढ़ाकर जिल्लत उठाता है। खुशकिस्मत है वो इंसान जिसके लिए कोई रोए, मगर बदकिस्मत है वो इंसान जिसकी वजह से कोई रोए। तूफान आना भी जरूरी है जिंदगी में ताकि पता चले कौन हाथ पकड़कर भाग रहा है और कौन हाथ छोड़कर। जो जुल्म के जरिए इज्जत चाहता है अल्लाह पाक उसे इंसाफ जरिए जलील करता है। ख्याल रखना तुम्हारी वजह से किसी की आंख नम ना हो, क्योंकि तुम्हें उसके हर आंसू का हिसाब देना होगा। मुझे ताज्जुब है उस शख्स पर जो अपनी बुराइयों को जानता है लेकिन उसे बुरा कहा जाए तो नाराज हो जाता है। सिर्फ दो लोग मुकद्दर वाले होते हैं, एक वो जिन्हें वफादार दोस्त मिलता है और दूसरा वो जिनके साथ माँ की दुआएं होती हैं। शेख सादी फरमाते हैं, तुम अपनी 1000 गलतियों के बावजूद अपने आप से मोहब्बत करते हो, लेकिन दूसरों की एक गलती की वजह से उनसे नफरत क्यों करने लग जाते हो। या तो खुद गलतियां करना छोड़ दो या दूसरों को माफ करना सीख लो। वक्त, दौलत और रिश्ते वो चीजें हैं जो हमें मुफ्त में मिलती हैं, मगर उनकी कीमत का पता तब चलता है जब यह कहीं खो जाती हैं। हजरत अली ने फरमाया, कभी गम न करना कि दुनिया आपके साथ नहीं, बल्कि खुश होना कि दुनिया का मालिक आपके साथ है। अगर तुम उस वक्त मुस्कुरा सकते हो जब तुम पूरी तरह से डूब चुके हो तो यकीन जानो दुनिया में तुम्हें कभी भी कोई तोड़ नहीं सकता। बेहतरीन रिश्ता वो है जो आपके ऐब जानकर भी आपसे ताल्लुक खत्म ना करे, और बेशक ये रिश्ता आपका अल्लाह पाक के अलावा किसी से नहीं। सोने को आग से आजमाया जाता है, मोमिन को आजमाइश से आजमाया जाता है। मुश्किल वक्त में हमेशा दुआ मांगा करो, क्योंकि जहाँ इंसान का हौसला खत्म होता है वहां से अल्लाह पाक की रहमत शुरू होती है। अल्लाह पाक कभी भी दो मुखलिस लोगों को जुदा नहीं करता। जुदा तब करता है जब दोनों में से कोई एक मुनाफिक हो। कभी किसी मकस को मुनाफिक से नहीं जोड़ता। यकीनन अल्लाह पाक मुखलिस दिलों को नवाजता है। वक्त लगता है लेकिन अता कमाल करता है। अपने रब पर भरोसा रखो, वो तुम्हारी मनपसंद चीज तुम तक लाएगा मुकर्रर वक्त पर, और तुम हैरान रह जाओगे। वो रास्ते भी दिखाता है, वो असबाब भी बनाता है, वो मान भी जाता है और फिर मोजिजे भी दिखाता है। बस नामुमकिन लम्हों में भी दुआ मांगते रहो, क्योंकि यकीन रखने वालों को वो कभी भी खाली हाथ वापस नहीं मोड़ता। कबूलियत दुआ में ताकी का यह मतलब नहीं कि हमारे किसी गुनाह की सजा मिल रही है, बल्कि दरअसल अल्लाह पाक हमें आजमाता है कि मेरा यह बंदा मुझ पर कितना भरोसा करता है। तो बस अपना दिल उस रब की तरफ मुतवज्जो रखेंगे और मुंतजिर रहें उसकी रहमतों के। यहाँ देर है अंधेर नहीं, बेफिक्र हो जाएं। अल्लाह पाक मुखलिस दिलों के साथ नाइंसाफी नहीं करता। तजुर्बा इंसान को गलत फैसले से बचाता है, मगर तजुर्बा गलत फैसले से ही हासिल होता है। अगर तुम सीधे रास्ते पर हो और तुम मुश्किलात का सामना नहीं कर रहे हो तो तुम सोचो, हो सकता है कि तुम गलत रास्ते पर हो, क्योंकि सीधा रास्ता मुश्किलात से भरपूर होता है। यकीन की सब्र के बाद तुम्हें ऐसी हैरान कुन नेमत से नवाज दिया जाएगा कि तुम दर्द और तकलीफ की तलखियां भूल जाओगे। इस्लाम में औरत का रुतबा और मकाम बहुत बड़ा है, और जिसका रुतबा और मकाम बढ़ जाता है उसकी जिम्मेदारियां भी बढ़ जाती हैं। उस सोच के साथ जिंदगी में आगे बढ़ो कि अल्लाह पाक ने यकीनन बेहतरीन ही सोचा होगा। अपने दिल को मजबूत बनाओ और अल्लाह पाक पर यकीन करो, वो तुम्हारी हर मुश्किल आसान कर देगा। अल्लाह पाक ऐसा वक्त बहुत जल्द लाएगा जब तुम अपनी आंखों से अपने लिए मोजिजे होते देखोगे। इंशाअल्लाह आपको जिस शख्स से मोहब्बत हो जाए, उसकी आखिरत के बारे में सोचा करो, उसको कैसे बेहतर बनाया जाए। यह तुम्हारी मोहब्बत की सबसे बड़ी दलील है। अगर खुश रहना चाहते हो तो किसी से उम्मीद न रखो और न किसी से शिकवा करो। उम्मीद कभी मत छोड़ना। कमजोर तुम्हारा वक्त है, तुम्हारा रब नहीं। जब लोग तुम्हें तकलीफ में अकेला छोड़ दें तो जान लो कि अल्लाह पाक तुम्हारे काम का जिम्मा खुद लेना चाहता है। अल्फाज इंसान के गुलाम होते हैं, मगर बोलने से पहले, बोलने के बाद इंसान अपने अल्फाज का गुलाम बन जाता है। दुनिया के सबसे बेहतरीन, खूबसूरत और हसीन नेमतों में से एक नेमत नमाज है। जो सुकून इसमें है वैसा सुकून और कहीं नहीं। या रब, मुझे किसी के दिल पर बोझ मत बनने देना। जो मुझसे दूर होना चाहे मुझे उससे पहले ही दूर कर देना। जब लोग तुम्हें तकलीफ में अकेला छोड़ दें तो जान लो कि अल्लाह पाक तुम्हारे काम का जिम्मा खुद लेना चाहता है। जिंदगी रोज कुछ न कुछ सिखाती है, लेकिन बुनियादी चीज यह है कि इंसानों से तवक्क कम से कम रखें और ऊपर जो जात है उसी पर तवक्क रखें। किसी बुजुर्ग से पूछा, जब रब दिलों के हाल जानता है तो
بے قصور انسان پریشانیوں میں مبتلا کیوں رہتا ہے؟ بزرگ نے جواب دیا، اللہ پاک آزماتا ہے، وہ اپنے بندے سے بہت پیار کرتا ہے، جس سے بہت پیار کیا جائے اسے بہانے سے آزمایا بھی جاتا ہے۔ سکون ہمیشہ تکلیف کے بعد اور کامیابی ہمیشہ ناکامیابی کے بعد ملتی ہے۔ ہمت نہ ہارے اور اللہ پاک پر کامل یقین رکھیں، کامیابی آپ کا مقدر بن جائے گی۔ جب امیدیں ٹوٹتی ہیں تو بہت تکلیف ہوتی ہے، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ ہر ٹوٹی ہوئی امید ہمیں ہمارے رب سے جوڑتی ہے۔ جب انسان پیدا ہوتا ہے تو کچھ ساتھ لانے کی اجازت نہیں ہوتی، جب مر جائے تو کچھ ساتھ لے جانے کی اجازت نہیں ہوتی، مگر افسوس کہ اس زندگی اور موت کے درمیان یہی بنی نو انسان وہ سب حاصل کرنا چاہتا ہے جو ساتھ نہ لایا تھا نہ ہی لے جا سکتا ہے۔ محبت اللہ پاک سے ہو تو بندگی بن جاتی ہے، محبت استاد سے ہو تو روشنی بن جاتی ہے، محبت دولت سے ہو تو مرض بن جاتی ہے، محبت والدین سے ہو تو عبادت بن جاتی ہے، محبت انسان سے ہو تو زندگی بن جاتی ہے، محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو تو دنیا بھی بن جاتی ہے اور آخرت بھی بن جاتی ہے۔ جس کے اخلاق عمدہ ہیں ان کی صحبت تلاش کرو، لازم نہیں جس کے ارد گرد لوگ جمع ہو وہ اللہ پاک کا دوست بھی ہو۔ مداری بھی تو لوگ جمع کر لیتے ہیں۔ جس دن تمہیں یہ معلوم ہو جائے کہ جو کام تمہاری مرضی سے نہیں ہوتے وہ تمہارے لیے کتنے بہتر ہوتے ہیں، اس دن تمہاری بے سکونی ختم ہو جائے گی۔ میری زندگی اس وقت آسان ہوئی جب میں نے احجان لیا کہ ہر شخص اپنی زبان سے اپنی تربیت اور اپنا جرف دکھاتا ہے، اس کی زبان سے نکلا ہوا ہر لفظ حقیقت میں اسی کے لیے ہوتا ہے۔ وہ دوسرے کو گالی بکے یا تعریف کریں، نیک نے نیک سمجھا، بد نے بد جانا، مجھے جس کا جتنا جرف تھا اتنا ہی پہچانا۔ مجھے ماں کے لیے سب کو چھوڑ دینا، لیکن سب کے لیے ماں کو مت چھوڑنا، کیونکہ جب ماں روتی ہے تو فرشتوں کو بھی رونا آ جاتا ہے۔ والدین کبھی غلط نہیں ہوتے، اگر ان سے غلط فیصلے بھی ہو جائیں تو ان کی نیت صاف ہوتی ہے اور انہی کی دعاؤں سے تقدیر بدل جاتی ہے۔ توبہ ایسا دروازہ ہے جو موت کی ہچکی تک کھلا رہتا ہے، دعا ایسا عمل ہے جو تقدیر کو بھی مات دے سکتا ہے، ضمیر ایسا ساتھی ہے جو ہمیشہ حق کی راہ دکھاتا ہے۔ عبادت کرتے رہو مگر لوگوں کو تکلیف دیتے ہو، صدقہ کرتے ہو مگر احسان جتلاتے ہو، اپنی نیکیاں ایسی تھیلی میں جمع نہ کرو جس میں سوراخ ہو۔ آنکھ دنیا کی ہر ایک چیز دیکھتی ہے مگر جب آنکھ کے اندر کچھ چلا جائے تو اسے نہیں دیکھ پاتی۔ بالکل اسی طرح انسان دوسروں کے عیب تو دیکھتا ہے پر اپنے عیب اسے نظر نہیں آتے۔ حضرت علی نے فرمایا، کبھی بھی غم مت کرنا کہ دنیا آپ کے ساتھ نہیں، بلکہ خوش ہونا کہ دنیا مالک آپ کے ساتھ ہے۔ دنیا میں ہزار رشتے بناؤ لیکن ایک رشتہ ایسا بناؤ کہ جب ہزاروں آپ کے خلاف ہوں تو وہ ایک آپ کے ساتھ ہو۔ جو اپنی ہر پریشانی کو کھل کر ہر ایک سے بیان کر دیتا ہے وہ اپنی ذلت سے راضی ہوتا ہے۔ کسی کی راہ میں ناحق مشکلات پیدا کرنے سے پہلے سوچ لیں کہ آپ اس کی تو صرف دنیا خراب کر رہے ہیں لیکن اپنی آخرت تباہ کر رہے ہیں۔ اگر تم اس وقت مسکرا سکتے ہو جب تم پوری طرح سے ٹوٹ چکے ہو تو یقین جانو دنیا میں تمہیں کبھی بھی کوئی بھی نہیں توڑ سکتا۔ ایک لقمہ پیٹ تک پہنچانے کا قدرت نے کتنا انتظام کیا ہے کہ گرم ہے تو ہاتھ بتا دیتی ہیں، سخت ہے تو دانت بتا دیتی ہیں، کڑوا یا ترج ہے تو زبان بتا دیتی ہے اور اگر باز ہیں تو ناک بتا دیتی ہے۔ بس حرام ہے یا حلال ہے یہ فیصلہ ہمیں کرنا ہے۔ کچھ لوگ بچھو طبیعت کے مالک ہوتے ہیں، آپ چاہیں ان سے جتنی مرضی نیکی کریں لیکن آخر پر وہ آپ کو ہی ڈنک ماریں گے۔ وقت ایک جیسا نہیں رہتا، پرندہ جب زندہ ہوتا ہے تو چیٹیوں کو کھاتا ہے، جب مر جاتا ہے تو چیٹیاں اسے کھاتی ہیں۔ ایک درخت 1,00,000 ماچس کی تیلی بنا سکتا ہے مگر ماچس کی ایک تیلی 1,00,000 درخت جلا سکتی ہے۔ زمین انسان کو رزق دیتی ہے مگر جب انسان مر جاتا ہے تو زمین اسے اپنا رزق بنا لیتی ہے۔ رب کے نزدیک کسی انسان کی عزت جتنی زیادہ ہوتی جاتی ہے اس کا امتحان بھی اسی قدر سخت ہوتا جاتا ہے۔ صورت اور سیرت میں سب سے بڑا فرق یہ ہے کہ صورت دھوکہ دیتی ہے جبکہ سیرت پہچان کراتی ہے۔ اپنی زندگی میں ہر کسی کو اہمیت دو، جو اچھا ہوگا خوشی دے گا اور جو برا ہوگا وہ سبق دے گا۔ رشتہ ہمیشہ وہی کامیاب ہوتا ہے جو دل سے جڑا ہو، فرصت یا ضرورت سے نہیں۔ خاموشی اسی کی جس کا بولنا اچھا لگتا ہے۔ انسان کی آدھی خوبصورتی اس کی زبان میں ہوتی ہے۔ سوچ اچھی ہونی چاہیے کیونکہ نظر کا علاج ممکن ہے لیکن نظریے کا نہیں۔ کبھی کبھی شکایت کرنے سے بہتر ہے کہ انسان خاموش رہے کیونکہ جب فرق نہیں پڑتا تو شکایت بھی کیسی۔ آنسوؤں کا جاری نہ ہونا دل کی سختی کی وجہ سے، دل کی سختی گناہوں کی کثرت کی وجہ سے ہے، گناہوں کی کثرت موت کو بھولنے کی وجہ سے ہے، موت سے غفلت لمبی امیدوں کی وجہ سے ہے، لمبی امیدیں دنیا سے محبت کی وجہ سے ہیں، دنیا کی محبت ہر گناہ کی جڑ ہے۔ 4 خطرناک تلقین، زیادہ سوچنے سے خوشیوں کا تل ہوتا ہے، خوف کی وجہ سے حوصلے کا تل ہوتا ہے، جھوٹ بولنے سے اعتماد کا تل ہوتا ہے، شک کرنے سے رشتوں کا تل ہوتا ہے۔ اہل جنت کی 4 نشانیاں: مسکراتا چہرہ، نرم زبان، رحم کرنے والا دل، عطا کرنے والا
ہاتھ 3 چیزیں انسان کو اللہ پاک سے دور کرتی ہیں: اپنے اعمال کو زیادہ سمجھنا، اپنے گناہوں کو بھول جانا، اپنے آپ کو سب سے بہتر سمجھنا۔ اخلاق ایک دکان ہے، زبان اس کا تالا ہے، تالا کھلتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ دکان سونے کی ہے یا کوئلے کی۔ خوبصورتی کی کمی کو اخلاق سے پورا کیا جا سکتا ہے، مگر اخلاق کی کمی کو خوبصورتی پورا نہیں کر سکتی۔ بولنا سب کو آتا ہے، بس کسی کا دماغ بولتا ہے تو کسی کا اخلاق بولتا ہے اور کسی کی زبان۔ انسان ہونا ہمارا انتخاب نہیں، قدرت کی عطا ہے، لیکن اپنے اندر انسانیت بنائے رکھنا ہمارا انتخاب ہے۔ اخلاق کا اچھا ہونا رب سے محبت کی دلیل ہے۔ انسان کی پہچان اچھا لباس نہیں بلکہ اچھے اخلاق اور ایمان ہے۔ رب کو عبادت سے اور مخلوق کو اپنے اچھے اخلاق سے راضی کر لو، دنیا اور آخرت دونوں میں خوش رہو گے۔ اختلافات پر صبر کرنا اور دوسروں کو برداشت کرنا ہی اخلاق ہے۔ ہمیشہ اخلاق سے بات کرو، کیونکہ انسان پر سب سے زیادہ مصیبتیں اس کی زبان کی وجہ سے آتی ہیں۔ جو انسان جتنا خاموش رہتا ہے وہ اپنی عزت کو اتنا ہی محفوظ رکھتا ہے۔ خاموشی کی تہ میں چھپا لو ساری الجھنیں۔ شور کبھی مشکل کو آسان نہیں کرتا، جب کوئی نہ سمجھ رہا ہو تب خاموش ہو جانا بہتر ہے۔ بحث باتوں کو بگاڑ دیتی ہے، خاموشیاں اسی وقت بولتی ہیں جب الفاظ چپ ہوتے ہیں۔ خاموشی ایک عجیب نعمت ہے، خاص طور پر اس وقت جب اختلافات زیادہ ہوں، آوازیں بلند ہو، علم کی کمی ہو اور دلیل کی کوئی اوقات نہ ہو۔ نصیب سے زیادہ قیمتی دعا ہوتی ہے، کیونکہ جب زندگی میں سب کچھ بدل جائے تب انسان کے پاس دعا ہی بچتی ہے جو نصیب بدل دیتی ہے۔ ناممکن ہے کہ اللہ پاک نے جو آپ کے لیے لکھ دیا ہے وہ کسی اور کے پاس چلا جائے، تو پھر مطمئن ہو جائیں، اپنے دل سے حسد نفرت کو باہر نکال پھینکیں، صاف دل اور صاف نیت کے ساتھ جینا سیکھیں۔ خوش نصیب انسان وہ ہے جو اپنے نصیب پر خوش رہے۔ جس چیز کی جتنی چاہت رکھو گے اتنا ہی تھکتی ہے، پھر چاہے وہ دنیا ہو یا رشتے۔ رک جائیں، ٹھہر جائیں، انتظار کریں، جو آپ کے نصیب میں ہے وہ بند دروازے توڑ کر بھی آپ کو مل جانا ہے، اور جو نصیب میں نہیں ہے اس کے پیچھے جتنا مرضی تم بھاگ لو سوائے تھکن کے کچھ ہاتھ نہیں لگتا۔ نصیب بے شک اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے، مگر دعاؤں کا اختیار اس نے ہمیں دیا ہے، اور دعائیں ہی تو ہیں جو تقدیر بدلنے کی طاقت رکھتی ہیں۔ تقدیر وہ زبردست قوت ہے جو آنکھ والے کو اندھا اور عقل والے کو بے وقوف بنا دیتی ہے، لیکن دعا وہ شاندار کوشش ہے جو اس قوت پر غالب آ جاتی ہے۔ فرض ہوتے ہیں آنسوؤں کے سجدے، فرض ہوتے ہیں آنسوؤں کے سجدے، بلند جب آزمائش کی آذان ہوتی ہے، بڑا مشکل ہے جب کا وجو سنبھالنا، بڑی لمبی صبر کی نماز ہوتی ہے۔ اللہ پاک سب جانتا ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہو چکا ہے اور کیا ہو رہا ہے، بس صبر کرنا سیکھ لیجئے، وقت بدل جائے گا، کیونکہ وقت ایک جیسا ہمیشہ نہیں رہتا۔ صبر کی ایک بات بہت اچھی لگتی ہے، جب آ جاتا ہے تو کسی کی طلب نہیں رہتی۔ صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑو، ہر کام آسان ہونے سے پہلے مشکل ہوتا ہے۔ صبر کرنا اور قدر کرنا نصیب والوں کے حصے میں آتا ہے۔ اللہ پاک نے کبھی یہ نہیں کہا کہ راستہ آسان ہوگا، اللہ پاک نے کہا بے شک میں ان کے ساتھ ہوں جن میں صبر ہو۔ ظالم کے ظلم سے نہیں بلکہ صابر کے صبر سے ڈرو، کیونکہ اللہ پاک صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ صبر ایک ایسی سواری ہے جو اپنے سوار کو گرنے نہیں دیتی، نہ کسی کے قدموں میں نہ کسی کے نظروں میں۔ زندگی کی محفل میں جب صبر آ جاتا ہے تو بے شمار گناہ اٹھ کر چلے جاتے ہیں۔ صبر کی 2 صورتیں ہیں، جو ناپسند ہو اسے برداشت کرنا اور جو پسند ہو اس کا انتظار کرنا۔ صبر کرنے والا کامیابی سے محروم نہیں رہتا، چاہے اسے طویل زمانہ لگ جائے۔ محبت کی پہچان مقدر سے نہیں معیار سے ہوتی ہے۔ محبت تھوڑی ملے پر سچی ملے تو زندگی سنور جاتی ہے۔ محبت کرنا انسان کے بس میں نہیں ہوتا، مگر محبت نبھانا انسان کے بس میں ہوتا ہے۔ محبت کرنے والے کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ وہ اپنی جان سے بڑھ کر آپ کی عزت کی حفاظت کرے گا۔ نبھانے کی چاہت اگر دونوں طرف سے ہو تو کوئی رشتہ ناکام نہیں ہوتا۔ قابل رزق ہے وہ محبت جس میں تم کسی ایسے شخص کو پالو جو تمہارے ایمان کو مضبوطی سے بخشے اور تمہیں نیک بنا دے۔ نصیب سے جو مل جائے اسے محبت نہیں کہتے، محبت تو عبادت ہے اور عبادت کرنی پڑتی ہے۔ زندگی میں ہر موقع سے فائدہ اٹھاؤ، لیکن کسی کے بھروسے اور جذبات کا نہیں۔ پریشانی تذکرہ کرنے سے بڑھتی رہتی ہے، خاموش رہنے سے کم ہو جاتی ہے، صبر کرنے سے ختم ہو جاتی ہے، اور اللہ پاک کا شکر ادا کرنے سے خوشی میں بدل جاتی ہے۔ کبھی کسی کو احمد کہو کہ تم مجھے یاد رکھنا، تم اگر یاد رکھنے کے قابل ہوئے تو یقیناً یاد رہ جاؤ گے۔ جس طرح شبنم کے خطرے سے مرجھائے ہوئے پودوں میں سادگی اور جان پڑ جاتی ہے، اسی طرح خوبصورت اور اچھے الفاظ مرجھائے ہوئے دلوں کی اداسی دور کرتے ہیں، انہیں پر امید بناتے ہیں۔ بانٹنے سے خوشیاں اس طرح بڑھتی ہیں جس طرح زمین میں بویا ہوا بیج پوری فصل بن جاتا ہے۔ ہم وہ سارے کام پہلے کرنا لینا چاہتے ہیں جو ہمارے نفس کو پسند ہے، اور وہ سارے کام زندگی کے آخری حصے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں جو اللہ پاک کو پسند ہے۔ اخلاق کے پھول تقسیم کرنے والوں کا دامن کبھی بھی خوشیوں سے خالی نہیں رہتا۔ انسان مسافر ہے، دنیا دریا ہے اور آخرت کنارہ ہے۔ اگر تقویٰ کی کشتی میں سفر کرو گے تو باحفاظت کنارے جا لگو گے۔ ہمیشہ خوش رہا کرو کیونکہ یہ بہترین انتقام ہے۔ قرآن پاک ہمیں زندگی کے ہر موڑ پر تسلی دیتا ہے۔ اس میں ہمیں یہ سمجھایا جاتا ہے کہ ہم نا امید نہ ہوں،
कमजोर न पड़े और अल्लाह पाक पर पूरा यकीन रखें। हमारा रब हमारे साथ है और अगर हम उसकी रजा और इनाम की तरफ रुजू करें तो हमारी हर परेशानी दूर हो जाएगी। अल्लाह पाक हमें सब्र और उम्मीद की तौफीक अता फरमाए और हमें अपनी जात पर पूरा यकीन रखने की सलाहियत बख्शे। अल्लाह पाक हमारे गमों और परेशानियों को समझता है और हमें अपनी रहमतों से नवाजता है। मायूस न होना, जिनके लिए मुश्किलात ज्यादा होती हैं उनकी तरफ से रब की मोहब्बत और इनाम भी ज्यादा होता है। हमेशा उम्मीद और भरोसा रखना चाहिए क्योंकि अल्लाह पाक हमारे सब्र और ईमान को आजमा कर हमारे लिए बेहतरीन इनाम और फजल की तरफ ले जाता है। जानते हो, अल्लाह पाक पर तवक्कुल के बाद होने वाले मुझे हकीकत होते हैं, मुझे वकूफ पजीर होते हैं। जब तुम मुसलसल आसानी की दुआ मांगते हो, तुम्हें क्या लगता है कि अल्लाह पाक जवाब नहीं देता? जब तुम दुआ मांगते हो, अल्लाह पाक तब कहीं किसी के दिल नरम कर रहा होता है, कहीं किसी के जहन में कोई ख्याल डाल रहा होता है, कर्ज तुम्हारे लिए असबाब बना रहा होता है और तुम्हें लगता है कि तुम्हारी दुआएं जाएगा जा रही हैं। फर्क बस इतना है कि अल्लाह पाक जो तुम्हारे लिए करता है वो तुम्हें नजर नहीं आता। अगर नजर आने लगे या तुम्हें किसी तरह अल्लाह पाक के मंसूबे का इल्म हो जाए तो ईमान कैसा, तो आजमाइश कैसी। बस तवक्कुल की राह पर चलते रहो क्योंकि यह राह बहुत खूबसूरत है, क्योंकि इसमें तुम्हारे साथ तुम्हारा रब है। बाज दुआएं इतनी शिद्दत से मांगी जाती हैं कि लगता है कि पूरी ना हुई तो सांसें रुक गईं, क्योंकि कुछ दुआएं हमारी जिंदगी से जुड़ी होती हैं। गम शिद्दत पकड़ जाए तो आंखें खुद ब खुद आसमान की जानिब उठने लगती हैं। तुम यहाँ हो क्योंकि अल्लाह पाक तुम्हें यहाँ लाना चाहता था। जो खोया है तुमने वो अल्लाह पाक की मसलियत का हिस्सा था। तुम अल्लाह पाक से उसे दोबारा मांग रहे हो क्योंकि अल्लाह पाक ने तुम्हें दुआ का रास्ता दिखाया है और तुम्हारा दिल दुआ की जानिब मोड़ दिया है। यह सब अल्लाह पाक की मर्जी से हुआ है। तो परेशान क्यों हो? उन दुआओं को मोजज़ों में बदलना अल्लाह पाक का काम है। तो तुम सिर्फ दुआ करो जो तुम्हारा काम है। अल्लाह पाक के काम की फिक्र छोड़ दो क्योंकि वो अपने काम करना बखूबी जानता है। जब हम अल्लाह पाक की रजा में राजी होते हैं तब अल्लाह पाक पूरी कायनात को हमें राजी करने में लगा देता है। इसलिए छोड़ दें सोचना, परेशान होना, मामलात आपकी दस्तरस से बाहर हैं। अल्लाह पाक के लिए तो कुछ मुश्किल नहीं, इसलिए सब्र से इंतजार करें। अल्लाह पाक से करके अपना सब्र और अजर जाया नहीं करें। बहुत जल्द आपको आपका अजर मिलने वाला है इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक को तुम्हारा तवक्कुल और तुम्हारा सब्र करना इतना पसंद आ गया है कि वो चाहता है कि कुछ देर और तुम उसे यकीन के साथ उससे मांगो और यह नहीं सोचो कि क्या मुमकिन है और क्या नहीं, क्योंकि जब तुम नामुमकिन मांगते हो तब अल्लाह पाक भी तुम्हें नामुमकिन से ही अता करता है। क्या यह मोजिज़ा नहीं है कि अल्लाह पाक ने अरबों की आबादी में तुम्हें खुद से करीब होने के लिए चुना है? क्या यह मोजिज़ा नहीं है कि अल्लाह पाक ने इस गाफिल दुनिया में तुम्हें सजदे के लिए चुना है? क्या यह मोजिज़ा नहीं है कि रात की तारीकियों में अल्लाह पाक ने तुम्हें तहज्जुद की लगन लगाई है? क्या यह मोजिज़ा नहीं है कि अब अल्लाह पाक से मिलने के बाद तुम वो नहीं रहे जो पहले कभी हुआ करते थे? आगाज तलक है तो क्या हुआ, तुम्हारे रब ने ताम में तुम्हारे लिए बहुत खूबसूरत लिख रखा है। तुम्हारा मुकद्दर तुम्हारी जिंदगी नहीं बनाता, तुम्हारा तवक्कुल तुम्हारी जिंदगी बनाता है। तुम्हारे पास अब भी दुआ का इख्तियार है। तुम्हारी कहानी अभी खत्म नहीं हुई। तुम्हारी तौफीक कबूलियत की सबसे बड़ी दलील है। तुम्हारा सब्र गवाह है कि तुम्हारे लिए कुन फयाकुन लिखा जा चुका है और तुम्हारे सब्र का सिला अब तुम्हें मिलकर रहेगा। अल्लाह पाक की रजा के बगैर दरख्त का एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। तुम्हारी जिंदगी में जो कुछ भी चल रहा है वो सिर्फ उसकी रजा है। अगर तुम आजमाइश से गुजर रहे हो तो भी वो जानता है। अगर तुम कुछ मांग रहे हो और अभी तुम्हें नहीं मिल रहा तो फिर इंतजार करो, वो तुम्हें तुम्हारे सब्र से भी आजमाएगा कि तुम उस सब्र का अजर मांगते हो या नहीं। याद रखना, अल्लाह पाक अपने बंदों को उनकी ताकत से ज्यादा कभी भी नहीं आजमाता। अगर कोई शय तुम्हें अजियत दे रही है तो उसे बताओ। अगर कुछ भूल नहीं पा रहे हो तो उसे बताओ। एक वही है जो कुन कहकर सब बदलने पर कादिर है, क्योंकि तुम चाह भी नहीं सकते। अगर वो न चाहे तो सारी बात तौफीक की होती है। जब अल्लाह पाक नाराज होता है तो सजदे की तौफीक भी ले लेता है। फर्ज नमाज भी अदा नहीं होती और जब अदा करने पर आता है तो आधी रातों को जगाकर
अपने हुजूर खड़ा भी कर देता है, सजदे की तौफीक भी देता है, रो रो कर तौबा भी करवाता है और कबूल भी करता है, और जो मांगा जाए वो भी देता है। तुम्हारा मुकद्दर तुम्हारी जिंदगी नहीं बनाता, तुम्हारा तवक तुम्हारी जिंदगी बनाता है। तुम्हारे पास अभी भी दुआ का इख्तियार है, तुम्हारी कहानी अभी खत्म नहीं हुई, तुम्हारी तौफीक ही कबूलियत की सबसे बड़ी दलील है। अल्लाह पाक हर चीज की असलियत हमारे सामने जरूर खोल देता है। हर इंसान की जब कोई इंसान हमें तकलीफ देता है, वो अपनी हकीकत दिखा जाता है कि वो असल में क्या है। अल्लाह पाक का इशारा ही समझो और अपने दिल को मजीद तकलीफ से बचा लो। दुआ करो कि अल्लाह पाक हर उस चीज को तुमसे दूर कर दे जो आगे जाकर तुम्हारे दिल को तोड़ न दे, और अल्लाह पाक उस चीज को तुम्हारी जिंदगी से निकाल दे। उनकी हकीकत दिखाकर सूर बकरा में अल्लाह पाक फरमाता है, सब्र और नमाज से मदद हासिल करो तो देखो जब कोई ऐसी आजमाइश आ जाए कि कोई रास्ता नजर न आ रहा हो, आपको हक पर होते हुए भी मुश्किलात का सामना करना पड़े, तो ऐसे में अपने अल्लाह पाक पर यकीन और पुख्ता कर लेना, फौरन उठना, वजू करना, खुशू के साथ नमाज अदा करना और अल्लाह पाक से मदद मांगना कि अल्लाह पाक आप तो जानते हैं मैं सब कुछ छोड़कर सिर्फ आपके लिए यहाँ आए हूँ। अब मुझे साबित कदम रखना, मुझे अपने नफ्स के हवाले न करना, मुझे शैतान के वसवसे से बचा लेना। मैं माजी के गुनाहों में पड़ना नहीं चाहती। फिर देखना अल्लाह पाक कैसे तुम्हारी मदद करता है, क्योंकि यह सिर्फ तुम्हारे यकीन की आजमाइश होती है। तुम तो खुश नसीब हो कि उसने तुम्हें हिदायत दी है और अपने रास्ते के लिए चुना है। अल्लाह पाक को पाने का सफर आसान होता है तो हजरत याकूब की आंखों की रोशनी न जाती, ईमान कमजोर पड़ जाता, कोई बात नहीं कदम लड़खड़ा जाते, कोई बात नहीं दिल घबरा जाता, कोई बात नहीं रोना भी आता है, मगर कोई बात नहीं उस सब के बाद भी तुम्हारा भरोसा नहीं टूटना चाहिए। चलते चलते थक भी गए हो तो कदम रुकने नहीं चाहिए, रोते भी हो तो शिकवा नहीं करना चाहिए। और यहीं पर अल्लाह पाक को उसके प्यारे बंदे मिलते हैं, वो जो सफर करते रहते हैं, वो जो गिरकर भी भड़कते नहीं। और यही यकीन तुम्हें अल्लाह पाक का बना देता है, क्योंकि अल्लाह पाक तो बस तुम्हारा यकीन देखता है। पहली बात तो आपको ये याद रखनी है कि यकीन के बिना दुआएं अधूरी हैं। दुआएं सब कुछ कर सकती हैं जो मांग रहे हो। तुम्हारे लिए दुनिया के लिए नामुमकिन हो सकता है, लेकिन जिससे मांग रहे हो वो इस पूरे निजाम हस्ती को चला रहा है, जिसके हुक्म से सूरज निकलता है और ढलता है, जिसके हुक्म से सुबह शाम में फिर शाम रात में बदल जाती है, जो तुम्हें आज तक संभालता आया है, वो कैसे तुम्हारी दुआ कबूल न करेगा। अल्लाह पाक से जब भी मांगो जैसे भी वो जरूर सुनता है। वो तुम्हारी खामोशियों को भी सुनता है और तुम्हारे सीनों में छुपे हर राज से वाकिफ है। बस तुम कामिल यकीन से मांगो, फिर देखना तुम्हारी दुआएं खुद ही कबूल होती नजर आएंगी, खुद ही मोजे रोनमा होते नजर आएंगे। जिंदगी के बहुत सारे असबाबों में से एक सबक यह भी सीखा है मैंने कि जब हम अल्लाह पाक पर मामला छोड़ देते हैं, वो रब ऐसी ऐसी जगहों से हमें नवाजता है कि इंसान हैरत ज़दा होकर सोचता है कि या अल्लाह मेरे सब्र का इतना अच्छा सिला। हम लोग यह सोचने लग जाते हैं कि जिसने बुरा किया है उसके साथ कुछ हुआ ही नहीं। यह नहीं देखते कि अल्लाह पाक हमें दुनिया में क्या क्या दे रहा है उसके बदले। और जहाँ तक बात है अगले के मुकाफत अमल की, तो वो अल्लाह पाक बेहतर जानता है कि कब किसको और कैसे क्या सबक देना है। सिर्फ एक बार दिल बड़ा करके अपना मामला अल्लाह पाक पर छोड़ कर देखिए। अल्लाह पाक का वादा है जो तेरा नसीब है वो तुझे जरूर मिलेगा, चाहे वो दो पहाड़ों के नीचे ही क्यों ना हो। और जो तेरे नसीब में नहीं तुझे कभी नहीं मिलेगा, चाहे वो दो होठों के दरमियान ही क्यों ना हो। यह भी तो मुमकिन है कि तुमने मायूस होकर जो दुआ मांगना छोड़ दी है वही तुम्हारी कबूलियत की दुआ हो। वो चीज जो तुम्हें शिद्दत से वो तुम्हें तभी मिलेगी जब तुम उसके लिए हाथ उठाकर फरियाद करते रहोगे। क्या पता तुम्हारे नसीब के उस सफ़े पर अल्लाह पाक ने यही लिखा हो। तो अगर तुम उस चीज के लिए लड़ना ही छोड़ दोगे, तो दुआ के लिए झोली फैलाना ही बंद कर दोगे, तो वो चीज तुम्हें कैसे मिलेगी। दुआ मांगते हुए कबूल होने या न होने का शक दिल में नहीं रखते। पता नहीं कि दुआ कबूल होगी भी या नहीं, पता नहीं ये चीज हमें मिलेगी भी या नहीं, ये काम मुमकिन हो सकेगा या नहीं। तुम्हारी जात के अल्लाह पाक की जात तो उससे कहीं ज्यादा वसी है। वो तो मौजूदों का वास्ता है,
وہ جب چاہے حالات بدل سکتا ہے، وہ جب چاہے دل بدل سکتا ہے، وہ جب چاہے لا حاصل چیز سے نواز سکتا ہے، وہ جب چاہے نصیب بدل سکتا ہے۔ اللہ پاک وہ کر سکتا ہے جو تم نہیں کر سکتے۔ تو جس کی ساتھ محدود ہیں اس سے محدود دعائیں کیسی؟ آپ اپنے اعمال دیکھ کر نہیں، اس کی شان دیکھ کر مانگو۔ جس نے تمہیں بنایا ہے اس سے بہتر تمہیں کوئی بھی نہیں سمجھ سکتا۔ یاد رکھو کائنات میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے جو ہمارا رب نہیں کر سکتا۔ کائنات میں ایسا کوئی زخم نہیں جسے اللہ پاک بھر نہیں سکتا۔ اللہ پاک کبھی بھی انسان کو مایوس نہیں ہونے دیتا۔ اگر وہ امید کا ایک دروازہ بند کر دیتا ہے تو اس کے بدلے 10 دروازے اور کھول دیتا ہے، لیکن ان دروازوں کو دیکھ وہی سکتا ہے جو یقین کرتا ہے۔ اور جانتے ہو یقین کیا ہے؟ تب بھی آگے بڑھنا جب زندگی تھکا کر گرا دے، تب بھی مسکرانا جب مسکرانے کی کوئی وجہ نہ ملے، اور کہنا تو راضی تو میں بھی راضی۔ اس چیز کے لیے ہاتھ اٹھاؤ اور گڑ گڑانا جس کا ملنا ناممکن ہو۔ یہ یقین کی وہ کیفیت ہے جب انسان کا دل چیخ چیخ کر کہتا ہے میرا رب قادر ہے ہر شے پر۔ جب انسان یہ یقین کر لیتا ہے تو کیسے ہو سکتا ہے کہ پھر وہ دونوں جہانوں کا واسطہ اسے اپنی طاقت کے جلووں سے محروم رکھے؟ پھر تو میرا رب کہتا ہے تو نے اب مجھ پر یقین رکھا ہے، تو پھر دیکھ میں کہاں کہاں سے کیسے کیسے اسباب پیدا کرتا ہوں، پھر وہ وہاں سے وسیلے بھیجتا ہے کہ انسان دیکھتا رہ جاتا ہے۔ بس پھر ہر محرومیت سے وہ انسان کو آزاد کر دیتا ہے اور اپنی محبت کی قید میں رکھ لیتا ہے، اور جس کو وہ اپنی محبت میں قید کر لے اس کی مقدر کی تو کیا ہی بات ہے۔ جب وہ معجزے کرنے پر آتا ہے تو مجال ہے کسی چیز کی جو رکاوٹ بنے۔ اللہ پاک ہر دعا کا جواب دیتا ہے، بس ذریعے مختلف ہوتے ہیں۔ کبھی وہ کسی انسان کو آپ سے ملوا کر جواب دیتا ہے اور کبھی اسے آپ سے دور کر کے، کبھی وہ ہواؤں کے ہاتھ پیغام بھیجتا ہے تو کبھی اپنا جواب کسی ٹھوکر میں چھپا دیتا ہے، کبھی وہ سجدے میں گرا کر اپنی مصلحت سمجھاتا ہے اور کبھی ہاتھ تھام کر صبر کا صلہ دیتا ہے۔ آزمائش کا آنا اور روح کا ریجا ریجا ہو کر بکھر جانا بے وجہ نہیں ہے۔ کبھی تکلیف میں ہو تو اللہ پاک کو محسوس کرنا، پھر اس کی موجودگی بھی دکھائی دے گی اور اس کی سرگوشی بھی سنائی دے گی۔ تڑپ دل میں وہ تبھی اتارتا ہے جب وہ تمہیں یاد کرتا ہے، پھر تب وہ چاہتا ہے تم اس سے بات کرو، اسے اپنی کیفیت سناؤ، اپنی ساری پریشانیاں اس کی دہلیز پر چھوڑاؤ، ہر فیصلہ اس کے سپرد کراؤ، تاکہ بس تم اور اللہ پاک رہ جائیں۔ پھر سے مسکراؤ اور سب بھول جاؤ، پھر بس اسی کے ذکر میں ہے اور سکون کے لیے تو اس کا نام ہی کافی ہے۔ تم تنہا نہیں ہو، تمہارے ساتھ اللہ پاک ہے، اور جس کے ساتھ وہ ہے اس کے ساتھ تو کائنات کی رونق چلتی ہے۔ دعاؤں میں تاثیر آنکھ کی طلب سے آتی ہے اور تاکہ آنکھ کی بہتری کے لیے ہوتی ہے۔ دعا کی قبولیت آواز کی بلندی نہیں بلکہ دل کی طرف کا تقاضا کرتی ہے، کیونکہ دعا صرف الفاظ کا مجموعہ نہیں، روح کی طلب اور کیفیت کا نام ہے۔ دعا ایسا خوبصورت عمل ہے جس میں مانگنے والا اپنی پریشانیاں اللہ پاک کے حوالے کر دیتا ہے اور اللہ پاک جواب میں اپنی رحمت جھولی میں ڈال دیتا ہے۔ تمہیں اندازہ بھی نہیں ہوتا اللہ پاک تمہاری اکثر خواہش کو رد کر کے تمہیں کتنے عذاب سے بچاتا ہے۔ اللہ پاک کسی کو مایوس نہیں کرتا، اس سے مانگتے رہو، ایک دن یا تو وہ تمہیں عطا کرنے کے بعد وہ سکون کر دے گا، ورنہ اس احساس سے بے نیاز کر کے مالا مال کر دے گا۔ بس یقین رکھو اس پر، آنسو وہ خاموش دعائیں ہیں جو صرف رب ہی سن سکتا ہے۔ دعا کرتے رہا کرو، دعا ایسی عبادت ہے جو اللہ پاک سے ہر بات منوا لیتی ہے۔ اگر اللہ پاک تمہاری دعائیں پوری کر رہا ہے تو وہ تمہارا یقین بڑھا رہا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو زیادہ سے زیادہ شیئر لائک ضرور کیجیے گا، اور آپ نے ہمارے چینل ساجمہ وائس کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، جس سے آپ کو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔